नहमदुहु व नुसल्ली वनुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सल्लल्लाहु वसल्लम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रात, अहले बैत की खुसूसियात के ताल्लुक़ से हम आप हज़रात के सामने जो है वीडियो पेश कर रहे थे। आज अहले बैत की तीसरी खुसूसियत आप हज़रात के सामने पेश की जाएगी। आप इससे बगौर सुने और दूसरों को शेयर भी करें। अहले बैत की तीसरी खुसूसियत ये है कि अल्लाह ताला ने अहले बैत को कल क़यामत के दिन इसका नसब मुनक़ता नहीं होगा। इस पर हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक हदीस रिवायत फरमाते हैं, अन अबी हुरैरा क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मा बाल अक़वामिन यज़अमून अन्न क़राबती ला तनफ़अु कुल्लु सबबिन व नसबिन यनक़तिउ इल्ला नसबी व सबबी फ़इन्नहा मौसूलतुन फ़िद दुनिया वल आखिरा। आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि जिसके रावी हज़रत सय्यदुना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस कौम की क्या हैसियत है जो मेरे नसब और मेरे रिश्तेदार और मेरे ताल्लुक़दार हैं, उनके बारे में ये कहती है कि क़यामत के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नसब फ़ायदा नहीं देगा। तो आगे आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुल्लु सबबिन व नसबिन यनक़तिउ, कि हर नसब और हर रिश्ता, हर ताल्लुक़ क़यामत के दिन मुनक़ता हो जाएगा, इल्ला नसबी व सबबी, सिवाय मेरे नसब और मेरे इलाक़े ताल्लुक़ के। तो आगे इरशाद फरमाया फ़इन्नहा मौसूलतुन फ़िद दुनिया वल आखिरा, इसलिए कि ये दुनिया और आखिरत में मेरे साथ जुड़ा हुआ है। तो कुछ लोग इस पर एतराज़ करते हैं, वो कहते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नसब कुछ फ़ायदा नहीं देगा। और बुखारी शरीफ की एक हदीस पाक है, हदीस नंबर 2663 है, किताबुल वसाया के अंदर वो हदीस पाक मौजूद है। तो जिसका माहसल ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत अब्बास से फरमाया, अपनी फूफी हज़रत सय्यदा सफ़िया सलामुल्लाहि अलैहा उनसे फरमाया कि तुम अल्लाह से डरो और कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला की बारगाह में मैं तुम्हें कुछ नफ़ा नहीं पहुंचा सकता। तो फिर हज़रत सय्यदा फ़ातिमा से फरमाया, या फ़ातिमा बिन्त मुहम्मदिन सलीनी मा शिअति मिन माली ला उगनी अन्की मिनल्लाहि शैआ। ए फ़ातिमा बिन्त मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, तुम मेरे माल में से जो चाहो वो मांग लो, अगर खुदा ताला का अज़ाब और उसकी गिरफ्त हो तो मैं तुम्हें बचा नहीं सकता। सबसे पहले जो मैं आपको एक वीडियो सुनाने लगा हूँ कि एक अरब के रियालों पर पलने वाले एक मौलवी साहब, उनका बयान सुन लीजिए, उसके बाद बात करते हैं। وإذا كان المصطفى صلى الله عليه وسلم أفضل الرسل وخاتم المرسلين يقول لفاطمة بنته، يا فاطمة بنت محمد سليني من مالي ما شئت لا أملك لك من الله شيئا. أنا أستطيع أعطيك من المال لكن لا أستطيع أن أخلصك من هذا اليوم، لا أستطيع تخليصك من هذا اليوم، فأنت استعدي لنفسك في هذا اليوم. إذا كان الرسول لا يملك لبنته التي هي بضعة منه لا يملك لها شيئا في يوم القيامة. तो हजरात, आप हजरात ने इसका सुन लिया, लेकिन शायद आपको समझ ना आया हो। उलमा तो समझ के होंगे, शायद आवाम को समझ ना आया तो मैं बता देता हूँ कि ये जो इस वीडियो के अंदर कह रहा है कि हदीस पाक पढ़ रहा है, या फ़ातिमा तो बिन्त मुहम्मदिन सलीनी मा शिअति मिन माली ला उगनी अन्की मिनल्लाहि शैआ, कि हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ए फ़ातिमा,
محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بیٹی کہ کل قیامت میں اللہ کا عذاب اور اس کی گرفت ہوئی تو میں تمہیں بچا نہیں سکتا۔ سب سے پہلے تو اس نے یہ کہا ہے کہ اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اہل بیت اور اپنی بیٹی کے بارے میں یہ فرما رہے ہیں تو کل قیامت کے دن یہ کسی دوسرے کو کیا نفع پہنچا سکتے ہیں؟ اس کے کہنے کا مقصد اور اس کے کہنے کا مفہوم یہ ہے۔ اب آئیے اس حدیث کے جو ہے 3 جواب علماء کرام نے دیے ہیں۔ سب سے پہلا جواب علامہ امام محب الدین طبری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ المتوفہ 694 ہجری، آپ فرماتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم از خود، یعنی خود بذات خود آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم از خود کسی چیز کے نفع و ضرر کے مالک نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ اپنی شان رحیمی اور کریمی سے کل قیامت کے دن شفاعت کا صحرا آپ کے سر پر سجائے گا اور آپ اللہ کے اذن سے شفاعت بھی فرمائیں گے۔ دوسرا جواب حضرت علامہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ فرمان خدا تعالی سے خوف دلانے اور ڈرانے میں انتہائی مبالغہ کے طور پر تھا، نہ یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پروقار پر طعن و تشنیع کرنا ان لوگوں کی زبانیں اسی وقت کھلتی ہیں۔ تو کیونکہ پھر تیسرا جو جواب ہے وہ جمہور علماء کرام نے یوں دیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ فرمان اس وقت کا ہے جب کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات پر آگاہ نہیں فرمائی۔ یہ فرمان اس وقت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات پر آگاہ نہیں فرمایا تھا کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب بھی فائدہ دے گا۔ لہٰذا ان تینوں باتوں کو سامنے رکھ کر کے حق سے روگردانی، حق سے انحراف کرنا، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں سرکار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے سچی اور پکی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہر سنت سے جڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔